मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरान करीम अल्लाह ताला का कलाम है। दुनिया में किताबें बहुत सारी हैं, करोड़ों की तादाद में किताबें मौजूद हैं और बहुत सारी किताबें मज़हबी हैसियत भी रखती हैं और बहुत सारी तकरीबन हर मज़हब बुनियादी तौर पर अपना कुछ लिटरेचर रखता है और कुछ किताबें मज़हबी भी हैं। लेकिन तमाम किताबों में कुरान करीम को ये इनफरादियत और तमाम किताबों में कुरान करीम को ये खुसूसियत है कि वो बराह रास्त अल्लाह का, इस दुनिया के खालिक और मालिक का, ख़ुद हमारे इंसानों के खालिक का कलाम है। ये खुसूसियत दुनिया में किसी और किताब को हासिल नहीं है। कुरान करीम अल्लाह का कलाम है। इसकी दलील क्या है? हम किस वजह से कुरान करीम को अल्लाह का कलाम माने? किताबें तो अरबी में भी बहुत सारी हैं। तो कुरान करीम में एक जगह फरमाया गया, कुल इन इज्तमाअतिल इंसु वल जिन्नु अला अन यअतू बिमिस्लि हाज़ल कुरान। तो कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला ने चैलेंज किया, अगर तुम्हें कुरान के कलाम इलाही होने में शक है, अगर तुम्हें इस बात में तरद्दुद है कि कुरान अल्लाह का कलाम है या अल्लाह का कलाम नहीं है, या तुम कुरान करीम को इंसानों का कलाम समझते हो, इंसानों की बोली समझते हो, तो फिर कुरान जैसा एक कलाम तुम भी बनाकर पेश कर दो। अल्लाह तबारक व तआला ने तमाम इंसानियत, तमाम जिन्नात सबको चैलेंज किया कि अगर तुम में ताकत है, अगर तुम में काबिलियत है, तो इस जैसा एक कलाम पेश कर दो। उस जैसा कलाम पेश नहीं हुआ तो अल्लाह तबारक व तआला ने और नीचे उतरकर चैलेंज किया, कुल फ़अतू बिअश्रि सुवरिन मिस्लिही। अगर पूरा कलाम तुमसे मुमकिन ना हो तो कम अज़ कम 10 सूरतें ही इस जैसी बनाकर पेश कर दो। 10 सूरतें भी जब तमाम इंसानियत से नहीं हो सकी, इंसानों ने उन अल्लाह ताला के उस चैलेंज को कबूल नहीं किया, तो अल्लाह तबारक व तआला ने और नीचे उतरकर एक चैलेंज दिया, कुल फ़अतू बिसूरतिन मिन मिस्ली, कि अगर तुमसे कुरान बनाना न हो सके या 10 सूरतें भी पेश करने से तुम आजिज़ हो, तो कम अज़ कम एक सूरत कुरान करीम जैसी पेश कर दो। वो चैलेंज हुजूर के ज़माने से आज तक और क़यामत तक तमाम लोगों पर जारी है। तमाम लोग उस चैलेंज के मुखातब हैं, लेकिन आज तक किसी ने उस जैसा कोई कलाम, कोई सूरत पेश नहीं फरमाई। इसलिए ये बात उसूली है कि जो काम एक इंसान से मुमकिन हो, जो काम एक इंसान कर सकता हो, वो काम और लोगों के लिए मुमकिन भी है और वो काम और लोग कर भी सकते हैं। इसी तरह जिस तरह के पहले किसी ने बम बनाया, पहले किसी ने मिसाइल बनाई, पहले किसी ने एक नई चीज़ ईजाद की, जब दुनिया के माहिरीन के पास वो चीज़ पहुंची, फील्ड के माहिर लोगों ने जब उस चीज़ को बगौर देखा, तो फिर उस जैसी कई चीज़ें वजूद में आ गई, उस जैसी बहुत सारी चीज़ें बनने लगी। इन खुलासा ये है कि जो काम एक इंसान से मुमकिन है, वो काम बहुत सारे लोगों से भी मुमकिन है। कुरान करीम चूँकि इंसानों का कलाम है ही नहीं, इसलिए इस जैसा कलाम पूरी इंसानियत मिलकर भी पेश नहीं कर सकती। और कुरान करीम के कलाम इलाही होने की दूसरी दलील अल्लाह तबारक व तआला ने अपने कलाम में फरमाया, लवजदू फीही इख्तिलाफन कसीरा। अगर कुरान अल्लाह के अलावा किसी और का कलाम होता, अगर कुरान को किसी इंसान ने घड़ा होता, अगर कुरान खुद नबी का कलाम होता, तो उसके अंदर, अगर कुरान इंसानों का कलाम होता तो उसके अंदर बहुत सारी बातें मुतज़ाद होती,
اس کی تعلیمات میں تضاد ہوتا، اس کے حقائق میں تضاد ہوتا، کتاب میں کچھ ہوتا اور دنیا کے واقعات میں کچھ اور نظر آتا۔ قرآن کریم کی کسی تعلیم میں نہ تضاد ہے، اور نہ قرآن کریم نے جن حقیقتوں کو بیان کیا ہے ان حقیقتوں میں بھی کوئی تضاد نہیں۔ یہاں یہ بات قابل توجہ ہے کہ قرآن یہ اللہ کے اقوال کا مجموعہ ہے، قرآن اقوال اللہ ہیں، اور یہ جو پوری کائنات ہے یہ اللہ کے افعال ہیں، اللہ کا فعل ہے، اور اقوال میں اور افعال میں اللہ کے اقوال اور اللہ کے افعال میں تضاد نہیں ہو سکتا۔ یعنی جو قرآن میں ہے وہی دنیا میں ہوگا، اور جو دنیا میں ہے وہی قرآن میں ہوگا، چونکہ یہ کلام اللہ کا کلام ہے، وہ اللہ کے افعال ہیں۔ کلام میں اور افعال میں کبھی تضاد نہیں ہو سکتا، کبھی دونوں کی حقیقتیں ایک دوسرے سے نہیں ٹکرا سکتی۔ انسانوں کے کلام میں تضاد ہی تضاد ہوتا ہے، انسانوں کے کلام کا لازمی حصہ تضاد ہے، اس لیے کہ انسان خود محدود ہے، یہ دنیا محدود ہے، انسانوں کے معلومات کے ذرائع محدود ہیں، اور انسان بہت ساری چیزیں عمر کے ساتھ ساتھ تجربات کے ساتھ ساتھ سیکھتا رہتا ہے۔ ایک عمر میں کوئی چیز پسند ہوتی ہے تو دوسری عمر میں وہ چیز ناپسند ہوتی ہے، ایک عمر میں کسی چیز کو مناسب سمجھتا ہے تو پھر کچھ عمر کے بعد، کچھ تجربات کے بڑھنے کے بعد وہی چیز نامناسب لگتی ہے۔ چونکہ انسانوں کا علم محدود ہے، اس لیے انسانوں کی باتوں میں تضاد ہے، انسانوں کی ہر چیز میں تضاد نظر آتا ہے۔ انسانوں کے بنائے ہوئے قانون میں بھی تضاد کی مثالیں ملتی ہیں۔ ہمارے ہندوستان کا جو قانون ہے، تقریباً ابھی اس قانون کو بنے 1 صدی نہیں گزری، 1 صدی مکمل نہیں ہوئی، لیکن اس میں 100 سے زیادہ تبدیلیاں کی گئی، 100 سے زیادہ ہندوستان کے قانون کو، آئین ہند کو 100 سے زیادہ مرتبہ اس میں رد و بدل کیا گیا، تبدیلی کی گئی۔ ہاں، یہ تبدیلی کرنا یقیناً انسانوں کے لیے بہتر ہی ہے، تبدیلی کرنا یہ انسانوں کی ترقی کا ذریعہ ہے، اور قانون کو حالات سے ہم آہنگ کرنا یہ ایک ضروری تقاضا ہے۔ چونکہ علم محدود تھا، جب تجربات بڑھے، حالات بدلے تو بہت ساری نئی چیزیں وجود میں آئی، نئے حالات بنے تب نئے قوانین بنانے پڑے۔ لیکن اللہ کے کلام میں کوئی تضاد نہیں ہے، کوئی تضاد نہیں ہو سکتا۔ اس لیے پڑوسی ملک کے سائنسدان ہیں، ڈاکٹر غالباً فضل الہی نام ہے، انہوں نے فرمایا کہ اگر کسی چیز کی حقیقت قرآن میں کچھ اور ہے لیکن دنیا میں کچھ اور نظر آتی ہے تو یہ سمجھنا چاہیے کہ دنیا میں جو چیز ہمیں نظر آ رہی ہے وہ چیز ابھی تحقیق کے مراحل سے گزرنا باقی ہے، اس پر ابھی اور ریسرچ ہونا ہے، اس پر اور مزید تحقیق کی ضرورت ہے۔ پوری مکمل تحقیق کے بعد جو نتیجہ نکلے گا وہ وہی ہوگا جو قرآن کریم میں جس کی حقیقت بیان کی گئی ہے۔ قرآن کریم اللہ کا سچا کلام ہے، اسی لیے اس میں کوئی تضاد نہیں، اس لیے اس میں کوئی جھول نہیں، اس لیے اس میں کسی قسم کی خامی نہیں۔ قرآن کے جو احکام ہیں نہ وہ زمانے کے ساتھ بدلے جا سکتے ہیں، نہ علاقے کے اثرات اس پر غالب آ سکتے ہیں۔ قرآن یقیناً اللہ کا کلام ہے، اس لیے اس میں کوئی تضاد نہیں، اس لیے کوئی انسان اس جیسا کلام پیش نہیں کر سکتا۔ اللہ تعالی ہمیں قرآن کریم کی قدردانی اور قرآن کریم کی عظمت کا حق ادا کرنے والا بنائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔